होते थे। उसके बाद फिर कोई गाड़ी आती तो एकदम ऐसे सलाम करते, तो वो कहते ब्रिगेडियर साहब, नवाब साहब की फौज के थे, तो ये तो नवाब साहब की गाड़ी नहीं है। कहा क्या करूं, गाड़ी आते ही मेरा हाथ वहीं जाता है। क्यों? हाथ पुख्ता हो गया है, हाथ मेरा वहीं पक्का हो गया। इंसान किसी चीज की मशक करते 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 एक वक्त आता है, इंसान का मिजाज, इंसान की तबीयत उसी पे पुख्तगी आ जाती है और इंसान उसी पे मजबूत हो जाता है, मशक करते करते करते। हमारे पास एक कंपोजर आया, ये जो कंप्यूटर पे लिखते हैं, तो मैं उसके साथ लिखवाने बैठा। मैं ये हाले दिल, तिब्बी आर्टिकल, कुछ चीजें मैं बोलता हूं, वो लिखते जाते हैं। मैं लिखवाने बैठा ना, उसकी मशक नहीं थी, वो ढूंढता हर्फ को। मैं उकता गया, आखिरकार मैंने चलते चलते लिखवाना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं जो बोल रहा था, मैं पिछले लफ्ज अभी उसने लिखे नहीं होते थे, क्यों? उसकी मशक नहीं थी। फिर वही बंदा मशक करते करते करते, अब आलम यह है कि वो मेरी तरफ देख रहा होता है और हाथ नीचे से चल रहा होता है कीबोर्ड पे, और नीचे से हाथ चल के हर्फ उधर लिखे जा रहे होते हैं। मेरा बंदा कहता है, मेरा अल्लाह कहते हैं, मेरे बंदे मेरे पास आने की मशक कर रमजान में, मेरे पास आने की मशक कर रमजान में, तो थक जाएगा, तो उकता जाएगा, तेरी तबीयत में घबराहट होगी, न जा मस्जिद, न कर सजदे, वजू के तोड़ दे कूजे, पर मेरे पास आने की मशक कर। और मेरे पास आने की मशक ऐसी कर, तू आ जब, तो फिर सारे रो रहे हो, तू मुस्कुराए, कब्र मुस्कुराए, फरिश्ते मुस्कुराए और मेरी रहमत मुस्कुराए। ऐसा ना हो कि हदीस में आता है, मफहूम है, बाज मैयतें ऐसी होती हैं जिनके बारे में कहा जाता है आहिस्ता चलो, आहिस्ता चलो, आहिस्ता चलो, आगे कब्र के अजाब का मुझे पता है। लेकिन एक चीज आपको अजीब बताऊं, मैंने जिंदगी में मैयतों को कंधे दिए, कोई ताकत होती है जो मैयत को तेज चलाती है। लोग कहते हैं आहिस्ता चलो, आहिस्ता चलो, कोई ताकत है जो मैयत को तेज चला रही है। ये मश्क है, ये मिजाज को तोड़ने की मश्क, ये तबीयतों को तोड़ने की मश्क, ये चाहतों को तोड़ने की मश्क, मश्क है, मश्क है। मौत अचानक आई। रोज ना बैठ के अपनी मौत का थर्मामीटर लगाया करें, मैं भी आप भी। रोजाना पता चल जाता है कि हमारे आखिरी बोल क्या होंगे। आज मैं आखिरी बोल बताता हूं आपको, रोज पता चल जाएगा आखिरी बोल क्या है। रोज बताता हूं, पता चल जाएगा कि मेरे आखिरी बोल क्या है, आखिरी बोल क्या है। आप जा रहे हैं, आपको इल्म नहीं दरवाजा खुला है या बंद है, या आप यूं होते हैं एकदम अंदर से दरवाजा खुलता है, कोई बंदा अनजाने में, तो आपके मुंह से एक लफ्ज निकलेगा, कोई बेसाख्ता लफ्ज निकलेगा, यही मौत का आखिरी लम्हा है। मौत की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन, मौत की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन। जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में है, जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में। आप फिसले, अचानक पांव ऊपर नीचे हुआ, सीढ़ी में फिसले, कहीं चादर अड़ गई, कहीं कपड़ा उलझ गया, आप फिसले, अचानक मुंह से एक साथ निकली। आपको इल्म नहीं था आगे स्पीड ब्रेकर है या गड्ढा है, गाड़ी वहां गई, अचानक मुंह से कोई लफ्ज निकला। आपके आगे, गाड़ी के आगे से जानवर या कोई इंसान अचानक निकला, आपके इल्म में नहीं था कि ये अचानक ये चीज सामने आएगी। मुंह से कोई बोल निकलेगा, मुंह से कोई बोल निकलेगा। वो बोल सारा दिन पढ़ते रहे, वो बड़े कीमती बोल होते हैं,
وہ میرا آپ کا ٹیسٹ دے رہے ہوتے ہیں, تھرمامیٹر لگا رہے ہوتے ہیں, جو تیرے منہ میں اچانک بول نکلے گا. یہ بتائیں, موت بتا کے آئے گی اچانک؟ اس وقت کوئی بول منہ سے نکلے گا, اس بول کی تیاری زندگی میں نہ کی. میں ایک جگہ ایک ملک میں تھا, تو میں نے وہاں ایک بندہ ملنے آیا. میں نے کہا یہ بتا کتنے سال سے رہ رہا؟ کہا بہت اچھا عرصہ بتایا. میں نے کہا اس ملک میں موت کے بعد کا کوئی پیکج ہے؟ سب مرنے سے پہلے کے پیکج ہیں, سب مرنے سے پہلے کے پیکج ہیں. کوئی ایک موت کے بعد کا پیکج بتا دے. رمضان بھیج کے میرا اللہ کہتا ہے اپنی چاہتوں کو, اپنی تمناؤں کو, اپنی لذتوں کو, اپنے دل کی آنسوں کو بس توڑ دے, محض ہمارے لیے, محض ہمارے لیے توڑ دے, محض ہمارے لیے. اور بعض اوقات اللہ کیا کرتا ہے, کبھی بیماری کے نام پہ بندے کو فارغ کر دیتا ہے, کبھی ڈسمس کے نام پہ بندے کو فارغ کر دیتا ہے, کبھی کوئی معذوری مجبوری کے نام پہ بندے کو فارغ کر کے نا اللہ کہتا ہے اپنے آپ کو کسی فقیر کے حوالے کر پورا, اور پھر روح کی منزلیں طے ہوں گی. میں جانتا ہوں, میں نے تجھے جان بوجھ کے تیرے ساتھ یہ فیصلہ کی ہے. تو ظلم سمجھتا ہے, تو زیادتی سمجھتا ہے, تو میری مقدر کا قصور سمجھتا ہے, تو مجھے ٹھوکریں سمجھتا ہے. نہ بندہ, میں ظالم نہیں ہوں, میں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ روح کی دنیا کا عروج حاصل کر, ورنہ صبح سے شام ختم ہو جائے گی. اللہ پاک نے مجھے آپ کو اس لیے چنا ہے. قرآن میں ہے کہ اللہ یجتبی الیہ من یشاء, میرا اللہ جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے. آپ چنے ہوئے ہیں, آپ چنے ہوئے ہیں. دیکھیں, ایک الیکشن ہے, ایک سلیکشن ہے. الیکشن میں بہت سارے بندے ووٹ دیں گے تو کہیں گے یہ کامیاب ہے. ایک وہ ہے جس کو بادشاہ خود چن لے. آپ چنے ہوئے ہیں, آپ کا میرے رب نے انتخاب کیا ہے, آپ کے قدم خیر کی طرف اٹھے ہیں, میرے اللہ نے انتخاب کیا ہے. آپ چنے ہوئے ہیں, آپ کا انتخاب ہے, اب انتخاب ہو چکا ہے. اب اس انتخاب کے میسر کو مؤثر بنانا ہے. یہ میسر ہے, یہ جو کچھ ہے میسر ہے. یہ لمحے, یہ گھڑیاں, یہ رمضان ایک گزر گیا, باقی 29 روزے انشاءاللہ, یہ میسر ہے. اب اس کو مؤثر بنانا ہے. قیمتی کیسے بنانا ہے؟ ایک برف والا تھا, شور کر رہا تھا, لوگوں میری برف لے لو, لے لو, لے لو. کہا کیوں؟ کہا گھل جائے گی. اگر آپ لے لو گے تو مجھے کوئی قیمت اور مجھے کوئی اجرت مل جائے گی. زندگی برف کی طرح گھل رہی ہے. یہ عمر جسے تم سمجھے ہو, یہ عمر جسے تم سمجھے ہو, یہ ہر دم تن پہ کھلتی ہے. جس لکڑی کے بل بیٹھے ہو, دن رات یہ لکڑی گھنتی ہے. تم گٹھڑی باندھو کپڑے کی اور دیکھ اجل سر دھنتی ہے, اور موت کفن کے کپڑے کا یہاں تانا بانا بنتی ہے. مشق ہے, یہ بہت بڑی مشق ہے. ہر میت کی آنکھیں کھلی رہتی ہیں, اس کی ایک وجہ ہے, حسرت سے اگلا جہان جب نظر آتا ہے. آپ یہ دیکھیں نا, میں آپ کو اچانک کہوں کہ چھت پھٹی ہے اور 14ویں کا چھت, ہاں آنکھیں بھی کھلتی ہیں, منہ بھی کھلتا ہے. ہر میت کی آنکھیں اور منہ بند کرنے پڑتے ہیں, کھلتے ہیں. وہ اچانک ایک جہان دیکھتا ہے, وہ حقائق کا جہان, وہ سچائیوں کا جہان, وہ ازل سے ابد کا جہان. وہ ایک جہان دیکھتا ہے, اس کی آنکھیں ایسی کھلی رہ جاتی ہیں. ہاں یہ جہان. اس جہان کے دیکھنے سے پہلے میرے اللہ سے کہیں گے, اے اللہ تو کریم ہے, میں نے تیری خاطر آنکھوں کو بھوکا رکھا. آنکھیں کہتی تھیں یہ دیکھ لے, غور سے سمجھے میرا اشارہ. میں نے آنکھوں کو بھوکا رکھا. اے اللہ میں نے اپنے کانوں کو بھوکا رکھا, کان کہتے تھے یہ سن لے, کہا نہ روزہ ہے. اے اللہ میں نے زبان کو بھوکا رکھا, زبان کہتی تھی یہ بول لے, میں کہا نہ روزہ ہے.
اللہ میں نے ہاتھوں کو بھوکا رکھا، میری ہاتھ کہتے تھے یہ چیز موبائل، بیگ، کپڑا، جوتی اٹھا لے، میں کہ نہ، میں نے اللہ اپنے پاؤں کو بھوکا رکھا، میرے پاؤں کہتے تھے وہ چل وہ قدم، میں کہ نہیں وہ قدم نہیں چلنے، اے اللہ میں نے اپنی چاہتوں کو بھوکا رکھا، اے اللہ میں نے اپنے مزاجوں کو بھوکا رکھا، اے اللہ میں نے اپنی تنہائیوں کو بھوکا رکھا، اے اللہ میں نے اپنے پیٹ کو بھوکا رکھا، اے سخیا کا میری تن بھوکا، میرا من بھوکا، میرے جذبے بھوکے، میری سوچیں بھوکھی، میں نے سب چیزوں کو بھوکا رکھا۔ اللہ پاک فرمائیں گے تنہائیوں میں تھا، تنہائیوں میں تھا، آج کی بات ہے، میں وضو کر کے 3 گھونٹ پانی پینے لگا، عادت ہے نا، اچانک خیال ہے یہ کیا ہوا، وہ گھونٹ میں نے باہر کہ میں نے نہیں پینا، حالانکہ دل چاہ رہا تھا پی لے، کون دیکھ رہا تھا؟ اس سے بڑی کوئی ولایت ہے جو آپ پا چکے ہیں؟ آپ سارے عاشق بیٹھے ہیں، آپ سارے ولی بیٹھے ہیں، حبیب خدا دے فقیراں تو صدقے، فقیراں تے روشن ضمیراں تو صدقے، نہ دولت تو صدقے نہ جنت تو صدقے، تیری زلف دے جان اسیراں تو صدقے، جنہ رومی جامی تے سادی نو ڈنگیا، میں انہاں پیاری اکھیاں دے تیراں تو صدقے، اور جس گودڑی وچ پلن لالے حافظ، میں اس گودڑی دیاں لیراں تو صدقے۔ آپ سارے اللہ کے ولی بیٹھے ہیں، کیوں؟ آپ نے اندیکھے سودے کیے، اللہ ہے، ہاں کہاں دیکھا؟ نہیں دیکھا، جبریل فرشتے ہیں، دیکھا نہیں، جنت دیکھی نہیں، جہنم دیکھی نہیں، عذاب دیکھا نہیں، ثواب دیکھا نہیں، قبر مٹی کا ڈھیر، اس میں جنت کا گڑھا یا جہنم دیکھا نہیں، کچھ دیکھا نہیں، پھر ایک اندیکھی طاقت کے ساتھ محبتیں بڑھا بیٹھے ہیں، تو اندیکھی طاقت کہتی ہے اب اندیکھی عبادت کر، تو ہونٹ خشک کر لے، ہونٹ خشک کر لے، ہونٹ خشک کر لے، اور کہے زمانے کو میرا روزہ ہے، لوگ مان جائیں گے، کیوں؟ صدقہ ہاتھوں سے دینا نظر آتا ہے، نماز ایک حالت ہے نظر آتی ہے، حج احرام کی دنیا نظر آتی ہے، قرآن پڑھ رہے نظر آتی ہے، تسبیح پڑھ رہے نظر آتا ہے، تسبیح کا پڑھنا، سجدے نظر آتے ہیں، قیام نظر آتا ہے، رکوع نظر آتا ہے، روزہ واحد ہے جو نظر نہیں آتا، یہ بندے اور اللہ کے عشق کی کہانی ہے۔ میں روزے سے ہوں، سارے دنیا کو کہہ رہا، چھپ کے کھا رہا، دنیا کہے گی واقعی روزے سے ہے، یہ اس کے ساتھ عشق کا نظام ہے، جو اتنا بڑا عشق کا نظام چلائے رب کی ذات کے ساتھ، سوچو میرا رب اس کو کتنا پسند کرے گا۔ میرے بندے، کیمرے، لوگ، آنکھیں، کوئی بھی تجھے نہیں دیکھ رہا تھا، تو میری خاطر پیاسا رہا تھا، یا اللہ آپ کی خاطر، تو میری خاطر بھوکا رہا تھا، یا اللہ آپ کی خاطر، ہاں فرشتوں بتاؤ، میں نے کہا اللہ یہ سچا ہے، یہ سچا ہے، یہ سچا ہے، اور تو میری خاطر تو نے آنکھوں کو بھوکا رکھا، کانوں کو بھوکا رکھا، جذبوں کو بھوکا رکھا، چاہتوں کو بھوکا رکھا، خواہشوں کو بھوکا رکھا، ہاں اللہ میں نے آپ کی خاطر بھوکا رکھا، سچ پوچھیں، سچ پوچھیں، وہ تو کریم چھوٹی سی چیز کے اوپر بھی حیرت انگیز نظام چلائے۔ ایک بندہ تھا، اس کے پاس کوئی نیکیاں نہیں، کوئی نیکیاں نہیں، حکم ملا قیامت کا دن ہوگا، حکم ملا اس کو جہنم میں پھینکو، فرشتوں پکڑو، خذو فغلو ثم الجحیم سلو، پکڑو، گھسیٹو، کھینچو، وہ خود دوڑ پڑے گا، جہنم کی طرف خود دوڑ پڑے گا، فرمایا جائے گا کیا ہوا؟ تو خود دوڑا، بلاؤ اس کو، کیوں دوڑا؟ یا اللہ ساری زندگی آپ کا کوئی ایک حکم نہیں مانا، آج تو چلو ایک حکم مان لوں، اگر آپ کہتے ہیں نا اس کو جہنم میں ڈالو تو پھر میں خود دوڑ پڑا، آج ایک حکم تو مان لوں۔ اللہ پاک فرماتے ہیں اچھا ایک حکم ماننے میں یہ ہے، بلاؤ جو حقوق میرے ذمے، اس کو بھیجو میرے مہمان خانے جنت میں۔ چھوٹی سی چیز پہ آپ تو بہت بڑا کام کر گئے ہیں، آپ تو اس کے ساتھ عشق و نیاز کے فیصلے کر گئے ہیں، اور پھر وہ جو گھروں کو چھوڑ کے یہاں تسبیح خانے میں آئے، اللہ اکبر۔ میں کبھی بتاؤں گا کہ مسافر کی زندگی کے عبادات میں اس کی بارگاہ میں کیا مقام ہے۔
छोटे से अमल पे। और मैं एक बंदा था, अल्लाह के खौफ और शौक से रोया था, किसी को पता नहीं चला, उसके आंसू पलकों में अटक गए। जरा देखना मुझे, पलकों में अटक गए, पलक में अटक गया आंसू, नीचे भी नहीं गिरा। क़यामत के दिन अगर इसको अजाब होने लगेगा, अल्लाह पाक से ये आंसू कहेगा, या अल्लाह, ये महज तेरे शौक और खौफ से रोया था, एक छोटा सा आंसू निकला था, या अल्लाह मैं इसको नहीं, और मैं वो छोटा सा आंसू बहुत पहाड़ के बराबर इसके और जहन्नम के दरमियान दीवार बन जाएगा, और ये छोटा सा अल्लाह की मोहब्बत में गिरा, शौक या खौफ से गिरा आंसू, इसको पकड़ के उंगली से जन्नत में ले जाए। छोटे से आंसू का ये मकाम है। आपने तो रोजा रख के एक अजीम मकाम अल्लाह की बारगाह में एक अजीम अजमत ले ली, और रोजा भी सर्दी का, रोजा भी राहतों का, रोजा भी आराम का। हाँ हाँ, वो रोजा है, आपने वो रोजा रखा है। छोटा सा अमल लेके उसकी बारगाह में गए, कबूल है, कबूल है। और मैं क़यामत का दिन होगा, एक बंदे के बारे में हुक्म मिलेगा, इसको जहन्नुम में फेंक दो, इसके पास और कोई नेकियां नहीं है, मिस्काल जर्रतिन खैरिन यरा, जरा जरा ढूंढ के लाया जाएगा, कुछ नहीं है। अभी फैसला होगा और फरिश्ते उसको पकड़ने लगेंगे, तो अचानक एक थैली गिरेगी, उस थैली को फरिश्ते उठा के तराजू में रखेंगे, तराजू अचानक झुक जाएगा और ऐलान होगा कि ये जन्नती है और कामयाब इंसान है। और नामा अमाल ना ऐसे उड़ता उड़ता आएगा, जैसे पतंग उड़ती उड़ती यूं आती है, यूं आती, नामा अमाल उड़ता हुआ आएगा, कोई उसको पकड़ नहीं सकेगा अपनी मर्जी पे। और दाएं हाथ में आएगा तो अपनी मर्जी नहीं होगी, बाएं हाथ में आएगा तो अपनी मर्जी नहीं होगी। और जिसके हाथ दाएं हाथ में आएगा वो एक नारा मारेगा, इंग्लिश का एक नारा है, हुर्रा, मैं कामयाब हो गया। और कुरान ने एक नारा दिया है, और जोर से कहेगा, हा ओ मुकरो किताबिया, ओ लोगो देखो मेरा नामा अमाल दाएं हाथ पे आया। तो थैली जो है जब झुक जाएगी, वो कामयाब होगा, तो पूछेगी इस थैली में क्या है। उसने कहा, एक दफा तूने एक मैयत को दफन किया था, 3 मुट्ठियां डाली थी उसकी कब्र के दफन होने में, बस ये वही नेकी है। वाह करीम, वाह वाह शहनशाह, वाह तेरी शान करीमी भी अजीब। एक मैयत को दफन किया था, लोग मुट्ठियां डाल रहे हैं, तूने भी एक मुट्ठी डाल दी थी, दूसरी मुट्ठी डाल दी थी, तीसरी मुट्ठी डाल दी थी, ये उस मुट्ठी का सवाब है। तू तो करके भूल गया, मेरे रब ने तेरे एक एक हिसाब को संभाल संभाल के रखा। ये मुट्ठी का अमल तो है, जब रोजे की भूख करवट लेती है, याद रखिएगा, रोजे की भूख 17-17 घंटे रोजे रख के भी आप बैठे हैं, रोजे की भूख करवट लेती है और अंदर करवट लेके एहसास दिलाती है। उस वक्त जो तकलीफ होती है, उस तकलीफ की एक एक करवट का जो सिला रब देगा, नस्लों में 3 चीजें तो नकद मिलेंगी। रिस्क के दरवाजे, जो अल्लाह के लिए भूखा रहा उसकी अल्लाह नस्लों को भूखा नहीं रखेगा। अल्लाह के लिए भूखा, फकत अल्लाह के लिए भूखा, लिवजहिल्लाह, अल्लाह के लिए भूखा, रब उसकी नस्लों को पालेगा, रिस्क से, वुसअत से, बरकत से, लुकमों से, रहमत से, राहत से, आफियत से, जो अल्लाह के लिए भूखा रहा, अल्लाह के लिए भूखा। दूसरा, जब सारी जिंदगी में, सारी दुनिया में जिल्लत और रुसवाइयां होंगी और ईमान वाले खत्म हो जाएंगे, अल्लाह इसको इज्जत का लिबास, इज्जत का ताज पहनाएगा। क्यों? इसने अल्लाह के अनदेखे रब की इज्जत की थी कि अल्लाह देख रहा है, अनदेखे रब की इज्जत की थी, अनदेखे रब का वकार किया था, अनदेखे रब की शान शौकत के लिया था। अल्लाह इसकी इज्जत और वकार का लिबास पहनाएगा। और तीसरी चीज सुन ले कि दुनिया में, जन्नत में रोज दीदार किसी को नहीं होगा, किसी को महीने के बाद, किसी को हफ्ते के बाद, किसी को जुमे के दिन। अल्लाह जल्ल शानुहु इसको रोज दीदार कराएंगे, कुल्ल यौमिन हुआ फी शान, इसको रोज दीदार होगा। किसको? जो अल्लाह के लिए भूखा रहा,
अल्लाह के लिए भूखा रहो। ला मतलूबी इल्लल्लाह, ला महबूबी इल्लल्लाह, ला मरहूबी इल्लल्लाह। मेरा कोई मतलब, मेरी कोई पसंद नहीं, मेरी कोई चाहत नहीं, अल्लाह तू ही तू है। आप तो उमश कर रहे हैं, उस करीम की बारगाह में आपका निजाम क्या होगा? और एक और बात याद रखिएगा, रोजा रखने वाले थोड़े हो गए, बहुत थोड़े हो गए, बहुत थोड़े हो गए। रोजा रखने वाले बहुत थोड़े हो गए। जिस काम को थोड़े लोग करें, उस काम की पसंदीदगी बहुत ज्यादा होती है। आप ये सड़क जा रहे हैं सामने, हम यहां बैठे हैं, लाहौर की 6 सड़कों का संगम है यहां लाहौर का। ये पुराना इलाका है, अब सड़क, हर सड़क मसरूफ है। किसी ने आपको कहा कि ये सड़क जो है सामने बहावलपुर रोड सामने है कब्रिस्तान के साथ, ये सड़क बिल्कुल फारिग है। आप वहां जाएंगे तो आप हैरान होंगे, चंद लम्हों में मंजिल पे पहुंच जाएंगे। रोजे और इबादत की सड़क फारिग है। इंसानियत रसूमात की जिंदगी में मसरूफ है और वो सड़कें बड़ी मसरूफ हैं। रोजे इबादत की सड़क फारिग है, बहुत कम लोग हैं। आप उस सड़क पे लेके अपनी सवारी पे निकले हैं, मंजिल करीब है, बस सिर्फ मौत का इंतजार है, कुछ भी नहीं। नहीं खौफ नारे जहीम का, ये करम है मुझ पे करीम का, कुछ भी नहीं। आप कितने अजीम हैं, आप कितने ग्रेट हैं, कितने अजीम। मेरे साथ एक साहब बैठे थे, तो उनके सीनियर फोन आया तो एकदम कहने लगे माई लॉर्ड, माई लॉर्ड। चुप करके उसकी कैफियत को सुन रहा था और मैंने कहा फरिश्ते जी इस रोजेदार को माई लॉर्ड कहेंगे कि फरिश्ते रोजे से महरूम हैं, ये सिर्फ आपको मिला है रोजा। हाँ हाँ, फरिश्ते खुदाम हैं आपके। फरिश्तों का क्यों कहा? इंसान अशरफुल मखलूक है, मखलूकात तो और भी हैं, सबसे ऊंचा, सबसे आला, सबसे अरफा। क्यों? रोजे की सादत आपको, आपके पास है, भूख की करवट आपके पास है, प्यास की सख्ती तलखी आपके पास है, और मुसाफरत, मुसाफरत परदेश आपके पास है। कितने तस्बीखाने में चेहरे मैं जानता हूं जिनके नौकर हैं, खुद्दाम हैं, गुलाम हैं, वो यहां पड़े हुए हैं, हर साल आते हैं। कितने चेहरे मैं जानता हूं जो अपने अपने मकाम पे बावकार और बाइज्जत मुअज्जज हैं, बड़ी सवारियां, बड़े घर, हटो बचो, फलां सरदार आका, पर यहां फकीर बन के पड़े हैं। तेरे दर का जो भी फकीर है वही दो जहां का अमीर है। आप कितने अजीम हैं, आपका मकाम उसकी बारगाह में कैसा है और कितना होगा। अपने मकाम को पहचाने, और बाज़-औक़ात बंदा अपने मकाम को नहीं पहचान सकता। क्यों? हीरे को सिर्फ जौहरी पहचान सकता है, आपके मकाम को तस्बीखाने ने पहचाना है कि आप कैसे हीरे हैं। आपका उस करीम की बारगाह में क्या मकाम है, क्या वकार है, क्या इज्जत है, क्या अजमत है। मेरी आंख बंद थी जब तलक वो नजर में नूरे जमाल था, खुली आंख तो ना खबर रही कि वो ख्वाबता के ख्याल था। जब आंख खुलेगी ना, आंख खुलेगी, दुनिया आपके बारे में जो तबसरे करती रहे, पर रोजा दाया हाथ पकड़ के ना आपके साथ चलेगा। रोजा दाया हाथ पकड़ के आपके साथ चलेगा और पूछा जाएगा कहां चले, कहां चले। कहा मैं चला हूं ऐसी मंजिल पे तुझे लेके जहां कम लोग पहुंचते हैं। तू कौन है? कहा मैं रोजा हूं। अच्छा, सारे छोड़ गए, तूने मुझे नहीं छोड़ा। कहा आखिर तक नहीं छोड़ूंगा। जन्नत के दरवाजे पे पहुंचा के ऐसे हाथ मिला के कहूंगा जिंदाबाद, जा अब हमेशा की जन्नत, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, जा। आप आपने फैसला क्या कर बैठे हैं? आप सोचें तो सही। और कुरान सुनने वाले और सुनाने वाले, अल्लाह को, सुनने वाले और सुनाने वाले फैसला क्या कर बैठे? अपने फैसले पे मुतमिन रहिएगा,
अपनी तरावी पे मुतमईन रहिएगा, अपने रोजे पे मुतमईन रहिएगा। अल्लाह ने जो तस्बीह खाने में खिदमत की सादत दी, मुतमईन रहिएगा। और तस्बीह खाने में आए रोजे और रमजान के लिए मुतमईन रहिएगा। और पूरी दुनिया में जितने हमारे मुखलिसीन बैठे हैं उनको मैं कहूंगा मुतमईन रहिएगा। क्यों? जिंदगी का ये सफर कट ही जाएगा, हम न होंगे तो किसी और के चर्चे होंगे। ये जिंदगी का सफर कट जाएगा। पर आज आप अपनी नस्लों के लिए फक्र के दरवाजे बंद करवा रहे हैं, फकीरी के दरवाजे बंद करा रहे हैं, गुर्बत के दरवाजे बंद करवा रहे हैं, मंगते मांगने के दरवाजे बंद करवा रहे हैं। मुझे आज से 10-12 साल पहले सिर्फ बता दें, 10-12 साल दूर चला गया, चंद साल पहले जो पूरी दुनिया में महंगाई का तूफान आया है, ये किसी ने सोचा था? आगे क्या होगा, आगे क्या होगा? पर अल्लाह सच्चा, उसके वादे सच्चे। अगर मेरी बात समझ ना आए तो चलो एक मिसाल देता हूं। दरबारों के मुजावर गद्दी नशीन पीर, इनके पास दुनिया जहान की कोई महंगाइयां आ जाएं, इनको किसी महंगाई का असर पड़ता है? और लोगों के दिलों में अल्लाह डालता है इनको पैसे दो, माल दो। मैं वहां गया, वो थर परकर से भी आगे आगे, उसने कहा जी यहां पीर साहब आते हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब, पीर पगाड़ा साहब, एक फलां पीर साहब, हिंदू मुसलमान सारे जेवरात सोने नोट फेंकते हैं और उनके टायर के नीचे की मिट्टी उठाते हैं। किसी ने इनको गोली और गन पॉइंट पे कहा था? बोलो। उन्होंने मुझे पीरों के नाम बताए। कौन सी ताकत है उनके दिल में कहती है इन्हें दो, इन्हें दो, इन्हें दो? क्यों? उनके बड़े रोजे तस्बियां वजीफे अमाल करके अल्लाह के वादे पूरे करके गए थे। अल्लाह ने कहा मैं अपने वादे पूरे करके दिखाऊंगा, तुम्हें खिलाऊंगा तुम्हारी नस्लों को, नस्ल की नस्लों को, नस्लों की नस्लों को, अगली नस्लों को, उससे अगली नस्लों को। रब सच्चा, रब के वादे सच्चे। आप वो वादे पूरे करवा रहे हैं। अपने लिए गुर्बत, तंगदस्ती, फक्र, फकीरी, बीमारी, मुश्किल, परेशानी, नाकामी, हादसात, मसाइल, कर्जे, दीवारें बंद, रिश्तों रिस्क की बंदिश, सेहत की बंदिश, ये दरवाजे खुलवा रहे हैं और अपनी नस्लों के लिए खुलवा रहे हैं। नस्लें दुआएं देंगी, दादा परदादा फलां, मैंने तुझे देखा नहीं, पता चला तो किसी फकीर के पास जाता था और वह फकीर दिन से रात एक दस्तरखान बिछाता था सुबह सहरी का, और एक दस्तरखान बिछता था शाम इफ्तारी का, और बाकी सारा दिन रूहानी दस्तरखान, कोई जिक्र का, कोई तस्बीह का, कोई वजीफे का, कोई अल्लाह अल्लाह का। ये सारे दस्तरखान समेट के दादा तो अपनी उम्र पूरी करके चला गया, पर तेरा शुक्रिया गम आशिकी, तेरा शुक्रिया तू पूरा करके चला गया। हमारे लिए तो बख्त, बरकत, दौलत, इज्जत, खुशहाली के दरवाजे खुलवा गया। दुआएं देंगे आपको, दुआएं देंगे, और आपकी वजह से मुझे भी कोई हिस्सा मिल जाएगा, मुझे भी कोई कमीशन मिल जाएगा आपकी वजह से। कहें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है, तेरा एहसान है, तूने मुझे चुना, तूने मेरा इंतखाब किया। मुझे पता चला फला मिल ओनर, फैक्ट्री ओनर, उससे मिलने गया मुल्तान के साथ एक जगह है, वहां कहने लगा कि हर चीज उसकी बिक गई है। कब्रिस्तान में फला जगह है, एक बंदा है, तो वहां वो नशा वगैरह भी होता है, फला चीज वो आपको वहां मिलेगा। बड़ी पुराना उससे मेरा थोड़ा सा ताल्लुक था, तारुफ था, कुछ ज्यादा नहीं। तो मैं उसी ताल्लुक की बुनियाद पे कब्रिस्तान में गया ना, तो मैंने उसको नहीं पहचाना, उसने मुझे नहीं पहचाना। तो मैंने कहा इस नाम का आदमी? कहा मैं हूं। कहा मेरा नाम? मैंने कहा मेरा नाम ये। ओ, गले लग के रो पड़ा, वो बहुत रोया। यकीन जानिए वो मुझे नहीं छोड़ रहा था, रोता गया और मैं भी नहीं छोड़ा कि इसका गम हल्का हो जाए। रोते रोते बैठा। मैंने कहा ये क्या है? मैंने तो फला इतने साल पहले तख्त और बख्त की शक्ल में आपको छोड़ा था, और ये क्या? कहने लगा
मैंने माल मिलने के बाद अल्लाह को छोड़ दिया था, अल्लाह की राहों को छोड़ दिया था। फिर अल्लाह पाक जल्ला शानहू ने मुझे अपनी तरफ बुलाने के लिए गुर्बत, फक्र, कर्जे, बीमारियां, दुख, तकलीफें मुसल्लत किए। मैं अब अल्लाह की तरफ आया हूं। लोग समझते मैं यहां नशा करने आता हूं, मैं यहां कब्रिस्तान वालों से बातें करता हूं, पढ़ के हदिया करता हूं, सिर्फ इनकी मैं चाय पीता हूं और वो जेब से पैसे देता हूं। मैं एक इबरत का सामान हूं, इबरत का सामान। मेरी बेकसी पे रह गुजर, न तो चैन अपना खराब कर। तुझे क्या खबर कि मैं कौन हूं, तहे खाक किसने सुला दिया। अभी जामे उल्फत भरा न था, कफे दस्त साकी छलक पड़ा। रही दिल के दिल में हसरतें, जो कज़ा ने आके मिटा दिया। बहुत अजीम है आप, बहुत ग्रेट हैं। फरिश्ते सलाम करते हैं। आपके पक्की बात है, आज मुंह के साथ मुंह लगाया था फरिश्तों ने, क्योंकि रोजेदार की मुंह की बू फरिश्ते मुश्क से ज्यादा पसंद करते हैं। मेरे आका ने फरमा दिया, सच है और सच है। आपके मुंह के साथ फरिश्तों ने मुंह लगाया था आपकी खुशबू सूंघने के लिए। कौन सा शक है इसमें? ये सच्चाई है, ये हकीकत है कि मेरी सरकार, मेरे आका, मेरे कमली वाले ने फरमा दिया। बस ये सच्चाई और हकीकत है, ये सच्चाई और हकीकत है। हमारे एक दोस्त हैं मलिक साहब, तो वो कहने लगे हम फिलिपाइन में थे तो एक साहब को देखा जुराबें पहन के आ रहा। हमने कहा ये कौन है, जूती नहीं पहनी। तो फिलिपाइनी एक बंदा था, उसने उससे बात की अपनी जुबान में। उन्हें कहा तूने जुराबें पहनी, जूती क्यों नहीं पहनी? कहा मैंने इन्हीं लोगों से सुना जो अल्लाह की राह में अल्लाह का इश्क, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की मार्फत सीखने जाता है, फरिश्ते उसके पांव के नीचे पर बिछाते हैं। मुझे हया आई कि मैं अल्लाह की मोहब्बत सीखने जा रहा हूं, जैसे आप आए हैं और फरिश्ते मेरे पांव के नीचे पर बिछाएं और मैं जूता पहनूं, मुझे हया आई। इतना यकीन, इतना यकीन। मैं एक दरवेश के सामने बैठा था, कहा मैंने जन्नत खोली, जन्नत खोली। मेरे सामने एक पठान बच्चा बैठा था, जरा देखना वो क्या कर रहा था। जैसे आप कबाब, बिरयानी खाने, चीजों का नाम ले तो बेसाख्ता मुंह से पानी आता है। उसको जन्नत का इतना यकीन था कि उसके मुंह से राल टपक रही थी, पानी आ रहा था। इससे ज्यादा यकीन आपके बारे में है कि आज आपके मुंह के साथ फरिश्ते ने मुंह लगाया था और आपकी खुशबू ली थी और आपके नीचे पांव के पर बिछाए थे। आपको अल्लाह की रहमत ने ढांका है, अल्लाह ने रहमतें ढांकी हैं। और एक यकीन बता दूं, हदीस में आता है अल्लाह फरिश्तों को कहते हैं सारी बातें छोड़ दो, सब कुछ छोड़ दो, रोजेदार की दुआओं पे आमीन कहो, आमीन कहो। मुबारक है आपकी दुआओं पे फरिश्तों ने आमीन कहा। मेरे हुजूर ने फरमा दिया, हो गया। बस ना मुझे अपील चाहिए, ना दलील चाहिए, ना वकील चाहिए, बस मेरे आका ने फरमाया, हुआ और हो गया। आप कितने कीमती हैं, अपनी कीमत को पहचाने, अपने मकाम को पहचाने, अपने वकार को पहचाने। उसकी बारगाह में आपका बहुत मकाम है, कीमत है, वकार है। बस रमजान के आखिर तक अपने इस मकाम के इंशाअल्लाह इसी परवाज में उड़ते रहेंगे। तरावी, तस्बीह, वजीफा, आंखों का रोजा, चश्मों का रोजा, ये चलते रहेंगे। रमजान के आखिर तक मशक करते रहेंगे और अल्लाह से मांगते रहेंगे कि या अल्लाह, जो तेरी मोहब्बत और रहमत का एहराम मैंने पहना है, जो तेरी हिफाजत और एहतियात का एहराम मैंने पहना है, चादर पहनी है, या अल्लाह रमजान के बाद ये चादर मेरी न हटे, ये एहराम न हटे और मैं इसी एहराम के साथ, दो चादरों के साथ तेरे पास आ जाऊं। इसी एहराम की दो चादरों यानी कफन, इन्हीं एहराम के साथ मैं तेरे पास आऊं तो मुझसे राजी, मैं तुझसे राजी। रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन। रमजान के बाद तक फैसले करें, बोलें। और आज की रात बहुत कीमती रात है, और मैं जो आज की रात में दो नफिल पढ़े,
जिसकी पहली रकात में सूरत फातिहा के बाद 11 बार आयतल कुर्सी है, जिसकी दूसरी रकात में सूरत फातिहा के बाद 11 बार कुल हुवल्लाह है, उसको दीदार मुस्तफा नसीब होता है। पढ़ता रहे, उसके कर्जे उतरते हैं, उसका रिस्क बढ़ता है, उसकी इज्जत और सेहत बढ़ती है। ये नफल है आज की रात के। हजाली करम अल्लाह वजह का एक हाफसे वाला अमल है, जिसका कागज नीचे इस्तकबालिया पे है। बड़ा ताकतवर अमल है। जो चाहता है कि मेरा हाफजा मजबूत से मजबूत तर हो, वो नफल है। उसका तरीका लिखा हुआ है हैदर करार, उसका उनका वो लिखा हुआ है। वो अमल आज की रात का है। बहुत ताकतवर अमल है आज की रात के। क्यों? ये रमजान की पहली नौचंदी है। और मैंने कहा था या मुसब्बिबल असबाब, रोजाना 11 तस्बीह। फैसला कर लें, अपनी जिंदगी में से आधा घंटा निकाल लें, अपनी जिंदगी में से आधा घंटा या मुसब्बिबल असबाब। किसने पढ़ा? वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, खूब कमाल कर दिया, बेहतरीन। किसने पढ़ा? सब ने पढ़ा। और कल इंशाअल्लाह जुमे के बाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अहमदुर रसूलुल्लाह का कार्ड लिखा जाएगा। और या मुसब्बिबल असबाब सब्बिबली अल खैर। फिर सुने, ये जो 1100 दफा है सिर्फ या मुसब्बिबल असबाब है। और वो जो जुमे के बाद पढ़ेंगे वो या मुसब्बिबल असबाब सब्बिबली अल खैर। ओहो, ऐ मेरा अल्लाह, मेरे सारे सबब खत्म हो गए। अब कोई खैर का सबब शादी के लिए, अब कोई खैर का सबब रिस्क के लिए, अब कोई खैर का सबब दौलत इज्जत के लिए, और कोई खैर का सबब राहत रहमत के लिए, अब कोई खैर का सबब अता आफियत के लिए, अब कोई खैर का सबब जूद और सखा के लिए, अब कोई खैर का सबब मेरे बख्त के लिए, अब कोई खैर का सबब नसीब मुकद्दर के लिए, अब कोई खैर का सबब मेरे सोने लेखे के लिए। अल्लाह कर दे। बड़ा ताकतवर अमल है। और असर की नमाज के बाद एक खास अमल जुमे के दिन होता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीम। ये और इसका बाकायदा पैकेज है। सारी हमारे अहबाब वो पैकेज तैयार रखेंगे, आपको देंगे। वो छुआरों वाला पैकेज है। हमारे जिम्मेदार हजरात, ये ताकतवर अमल है, बहुत ताकतवर अमल है। इनको करेंगे, पल पल करते जाएं। सुनो सुनो, मेरी बात सुनो, मेरी बात गौर से सुने। यह खुफिया एक खजाना है। करते जाएं, उसको डालते जाएं, भूलते जाएं, करें एहतमाम से। उसके वादे सच्चे हैं, जिसकी मिसाल मैंने दी है पीरों और गद्दी नशीनों और मुजावरों की, दरबारों के, कि उनको फिर उनकी नस्लों को अल्लाह गैब से फिर कैसे खिलाता है, गैब से कैसे खिलाता है। अगर अपनी नस्लों की गुर्बत और तंगदस्ती करनी है तो फिर मेरी बातों को हवाओं में उड़ा दें। अगर अपनी नस्लों के लिए बख्त मुकद्दर नसीब, और अपने लिए बख्त मुकद्दर नसीब, और नस्लों के लिए दौलत इज्जत खुशहाली रूहानी जिस्मानी दस्तरखान, तो इन सारी बातों के आप कदरदान बैठे हैं, बहुत कदरदान बैठे हैं। इंशाल्लाह इन सारी बातों को बहुत तवज्जो से लेंगे। कल रमजान की तीसरी रात है। एक नया पैकेज है जिसका नाम है दौलत घर। नस्लों में दौलत के खजाने पाने के लिए, रिस्क के हलाल तैयब तहर के खजाने पाने के लिए कल एक रूहानी पैकेज है। और उसके अलावा रमजान में इंशाअल्लाह ताला 7वीं शब में, रमजान की 7वीं शब में एक पैकेज, 11 और 12 के दरमियान में नवाफिल और ताकतवर पैकेज, और एक 17वीं शब यौम बदर है जिसमें अल्लाह ने फतूहात के दरवाजे खोले थे, उसमें एक ताकतवर पैकेज है। और 21वीं शब में भी ये ताकतवर पैकेज है। मैंने जितनी कापियां आई थी उन सब के लिए मैंने कुरानदाजी की, उनके नाम निकले, उन्हें बाकायदा टोकन दिए। दर्स में मैंने उनके नाम पुकारे थे। आप अपने रूहानी तिब्बी तजर्बात मुशाहिदात कापियों पे लिखते रहें, फॉर्म ले लें, उस पे लिखें। किसी तावीज का तजर्बा, किसी दम का तजर्बा तफसील से साफ साफ लिखें। 27 को इंशाअल्लाह उसकी अगली कुरानदाजी होगी। 27 की रात को जो लिखें इस्तकबालिया पर जमा कराएं, जो लिखें इस्तकबालिया पर जमा कराएं। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल करें, बरकतों खैरों का जरिया बनाए
اور انشاءاللہ میں نے عرض کیا تھا کہ میں ظہر کے بعد ملاقاتوں کی ترتیب ایک دو دن تک، چند دن تک میں اس کی ترتیب دوں گا. یہاں آنے والے اس کا کیسے پتا چلے گا کہ یہ ایک مسئلہ یہ ہے، جب سے میں نے اعلان کیا ہے ظہر کے بعد بہت سا مجمع ظہر کو آنا شروع ہو گیا ہے صرف ملاقات کے لیے، جبکہ یہ پیکج صرف آپ کے لیے ہے. اس کی کوئی ترتیب بنائیں، کہیں ایسا نہ ہو. ایک تو آپ سے درخواست کروں گا فوراً اوپر تشریف لے جایا کریں. ہمارا باہر کا مجمع افطاری کے لیے کچھ افطاری کشادہ بھی ہوتی ہے، کچھ پرتکلف بھی ہوتی ہے، تو باہر کی دنیا بہت زیادہ افطاری کے لیے آ رہی ہے. ہم انہیں نہیں روکیں گے، لیکن آپ پہلے ہیں، آپ مہمان ہیں، آپ مہمان ہیں. اگر آپ دیر سے گئے تو پھر جگہ نہیں ملے گی. تو آپ پہلے سے تشریف لے جائیں. آپ سے یہ درخواست ہے، سحری کے لیے بھی اور افطاری کے لیے بھی آپ پہلے سے تشریف لے جائیں. اور اس کی ترتیب سوچ لیں، اس کی ترتیب سوچ لیں کہ اب وہ بندہ کہے میں تو یہاں ہوں، باہر سے آئے میری ملاقات کر کے چلا جائے، اور آپ جو سارا مہینہ کے لیے تشریف لائے ہیں یہ سارا تو میں نے آپ کے لیے رکھا ہے، اس کا کیسے پتا چلے گا؟ اس کی ترتیب ضرور سوچیں. اور دوسری یہ ہے، بالٹیوں میں کپڑے بھگو کے رکھ دیتے ہیں، ایک دن دو دن پڑے رہتے ہیں، اوروں کو تکلیف ہوتی ہے. کبھی ایسا نہ کریں، بھگوئیں رکھیں، خشک ہو فوراً اتار لیں، تاکہ ہمارے لیے ہماری ذات سے کسی کو راحت پہنچے. آئیں، آج کے پیکج ہیں ہمارے، آج کے طاقتور. ہم نے حروف تہجی کا تعویذ کل ایک لکھا تھا، آج دوسرا لکھے ہیں. اور حروف تہجی کا با ہے آج، با جس کو بے کہتے ہیں، یہ قرآن پاک میں 11,420 مرتبہ آیا ہے. کتنی دفعہ؟ کتنی مرتبہ؟ کتنی مرتبہ؟ 11,420 مرتبہ با آیا ہے. جو اس تعویذ میں غور سے سنے اپنی حاجات لکھے گا، اور پھر اس حاجات کے تعویذ کو علیحدہ کر کے نیچے مٹکے پڑے ہیں ان میں ڈال دے گا، اور پھر میں اگلا عمل کروں گا، عملہ کر کے پھر ہم اس کو دفن کروا دیتے ہیں، تو اس کی حاجتیں پوری ہوں گی. اس تعویذ کے خانے میں اپنی حاجتیں لکھیں، اپنی مرادیں لکھیں، اپنے جذبے لکھیں، اپنی تڑپ اور طلب لکھیں. بہت طاقتور عمل ہے، ہر سال ہوتا ہے، اور لوگ بہت آس کر کے آتے ہیں. لکھنا شروع کریں. آمین. اب ہمارا اگلا عمل ہے تونگری کشکول کا. ہر آنے والے کو یہ کٹورا کشکول بھی دیا جاتا ہے، تسبیح خانے کی طرف سے ہدیہ تھیلی بھی دی جاتی ہے، اس میں گٹھلیاں بھی ہیں. کبھی بھی گٹھلیاں گھر ساتھ لے کر نہ جائیے گا. اس میں کیا پڑھنا ہے؟ صرف 45 مرتبہ یا قادر ہو یا نافع ہو، جس مقصد کے لیے بھی یہ لفظ پڑھ لیں، اللہ وہ منزل، وہ مقصد، وہ مشکل حل کر دیتا ہے، وہ پریشانی دور کر دیتا ہے. اور سوچیں اتنا بڑا مجمع مل کے جب پڑھے گا کسی مشکل مسئلے، پریشانی، ناکامی اور الجھنوں کے لیے، تو کیا اللہ پاک عطا نہیں فرمائیں گے؟ اتنا بڑا مجمع. اور پھر اگلا، اس کو ہم نے خدمت والوں کے لیے جو پوری دنیا میں تسبیح خانے میں
جو خدمت کر رہے ہیں ان کے لیے بھی بہت بڑا اعزاز ہے، سارا سال خدمت کرتے ہیں، ان کی نیت بھی کرنی ہے، اپنی اپنی نسلوں کی نیت، میری نسلوں اس سارے نظام کی اور پوری امت کی نیت کر کے پڑھیں گے یا قادر ہو یا نافع پڑھیں۔ آمین۔ اور دن میں انفرادی طور پہ اس کو یا قادر ہو یا نافع ہو 7 بار پڑھتے رہیں، صبح سے شام تک 24 گھنٹوں میں اپنی مرادوں کا اور پوری امت کا تسبیح خانہ میری نسلوں اس سارے نظام کا تصور کر کے اس عمل کو دہراتے رہیں، اس میں انشاءاللہ تاثیر بھی ہے اور طاقت بھی ہے۔ اب ہمارا عمل ہے مجرمانہ حاضری، مجرم بنا کے اس کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا حدیث میں آتا ہے میرے بندے، اگر حدیث میں آتا ہے میرے بندے رونا نہیں آتا رونے والی شکل ہی بنا لے۔ انہوں نے ظاہری شکل ہی تو بنائی تھی، موسیٰ علیہ السلام کے سامنے فرعون کے جو جادوگر تھے، اللہ پاک نے ان کو ظاہری شکل کی، اس بہروپ پہ اللہ نے ان کو بخش دیا تھا اور موسیٰ علیہ السلام کا ساتھی بنا دیا تھا۔ تو ہم مجرمانہ شکل بنا کے جو لفظ پڑھیں گے نا، یہ لفظ مشکلات، جادو، بیماری اور جنات اور نظر بد اور حادثات اور ناکامیوں کے لیے ننگی تلوار ہے۔ یہ لفظ جو ہم پڑھیں گے بہت طاقتور ننگی تلوار ہے، اور اس سے مشکلیں ٹلتی، پریشانیاں دور ہوتی، ناکامیاں ختم ہوتی، الجھنیں ختم ہوتی ہیں۔ آئیں توجہ سے پڑھیں گے۔ اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر۔ اللہم بسمک کہف کتمیر۔ آمین آمین آمین۔ درود شفا پڑھیں گے بیماریاں، روحانی اور جسمانی بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے۔ اس سے بڑا درود کائنات میں مسنون درود ہے۔ اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم، اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم، اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم۔ یہ درود بھی اپنی نفلی عبادات اپنے پیاروں کو، والد کو، والدہ کو، مرحومین کو ہدیہ کیا کریں، ان کی قبروں پہ جایا کریں، ان کو اعمال کا ہدیہ کیا کریں۔ کوئی ضروری نہیں پھول لے کے جانا، اندر کے پھول چاہیے، وہ کلمہ، درود، تسبیح، اعمال، صدقات، دعائیں ہیں۔ اپنے مرحومین کو نہ بھولا کریں، نہ بھولا کریں۔
جو پہلے سے بیعت کر چکے ہیں وہ تجدید بیعت کر لیں گے، جو آج مزید بیعت کرنا چاہتے ہیں وہ میرے ساتھ بیعت کے کلمات پڑھتے جائیں گے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یا اللہ میں نے توبہ کی شرک بدعت سے، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے، تیری ہر نافرمانی سے، عہد کیا تیرا حکم اور تیرے حبیب کے طریقوں کے مطابق زندگی گزاروں گا۔ یا اللہ میرا عہد قبول فرما۔ بیعت لی میں نے حضرت خواجہ سید محمد عبداللہ حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے پہ، یا اللہ میری بیعت قبول فرما، میرا عہد قبول فرما۔ 3 تسبیحات تلاوت نماز کی ترتیب پابندی کرتے رہیں اور اپنے حلال حرام جائز ناجائز پہ نظر رکھیں، اور سب سے زیادہ نفع اس کو ہوتا ہے جو تسبیح خانہ درس سے جڑا رہے، دنیا کے جس کونے میں بھی ہے۔ اب دعا کرتے ہیں اللہ کے سامنے۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک، صلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یا اول الاولین و یا آخر الآخرین، یا ذا القوة المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین۔ اے اللہ ہماری حاضری قبول فرما، برکتیں خیریں رحمتوں کا ذریعہ بنا، علت ذلت قلت سے بچا، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، اپنی رحمت اور برکت کے وسیع خزانے عطا فرما، ہمیں معاف بھی کر دے، قبول بھی کر دے، راحت بھی دے دے، رحم بھی دے دے۔ آمین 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 برحمتک یا۔ یہ مجھے دینا، میں پھر بیان کروں۔ اللہ اس کی کیا ترتیب بنائی جائے جی؟ اب آپ سے ملاقات میں کرنا چاہوں، کیسے پتہ چلے کو جو رمضان سے پہلے آیا، یا چلو یکم رمضان کو میں آ گیا تھا، تو اصل حق تو آپ کا ہے، میں آپ سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں۔ بیٹھیں، تشریف رکھیں۔ اصل حق تو آپ کا ہے، اور یہ اپنی زندگی کی مصروفیت میں سے تو میں نے اس کے لیے میں نے اپنا پروگرام ابھی تبدیل کیا ہے، پوڈ کاسٹ کا ٹیلی فوننگ پروگرام پوری دنیا میں۔ میں نے کہا کہ میں وہ تراویح کے بعد جو ہے وہ پروگرام کروں گا، حالانکہ پہلے ہمارا شام 4 بجے کے بعد تھا، تو وہ تبدیل کیا صرف اس وجہ سے آپ سے کوئی ملاقاتیں ہو جائیں، آپ کا کچھ غم سنوں سناؤں، کوئی درد ایک دوسرے کا بانٹیں۔ لیکن ہو کیسے جب میں ظہر کا کہوں گا تو ابھی میں نے بے اولادی کے لیے، اولاد کے خواہش مند حضرات کے لیے تو گلیاں بھر گئیں، تو لوگوں کا کی محبت ہے، لوگوں کا اعتماد ہے، اللہ مجھے اس قابل بنائے، تو کیسے ہو، کس طرح ہو؟ ہاں جی، کیسے ہو؟ اور جی بولے۔ اچھا، کہتے ہیں استقبالیہ کے ذریعے جو انٹری ہوئی
دا خبرہ پختو سرے کا نہ سوئی سوئی ہاں جی اچھا یہ کہتے ہیں یہ ہوئی انٹری جو ہے جو اندراج ہے اس کے مطابق اور جی اچھا جی جی اچھا تیرے لہجے میں سندھی بول رہا ہے تیرا لہجہ بول رہا ہے اب یہ سندھی میں بیان کرو اس نے پختوں میں بیان کیا تو تم سندھی میں ہاں ہاں کہتے ہیں کہ ظہر سے پہلے گیٹ بند کر دیں کوئی نہ آئے تو وہ تو پہلے آ جائیں گے ہاں جی ہاں جی اور رجسٹر کے حساب سے ہاں سچ ہے بات تو ٹھیک ہے ہوں ہوں اچھا اچھا جی میں انشاءاللہ کل سے آخری رمضان تک ایک روحانی ٹوٹکا بتاؤں گا ایک طبی ٹوٹکا بتاؤں گا پھر آپ سے بھی پوچھیں گے ایک دوسرے سے ایک روحانی ٹوٹکا اور ایک طبی ٹوٹکا انشاءاللہ میں بتاؤں گا آپ کو رات کو میرا ابھی پروگرام کرنا ہے پوری دنیا کا ہوتا ہے رمضان میں تو کبھی ایسا بھی ہو سکے گا کہ میں ظہر کے بعد جب وقت ہوں تو ظہر کو بھی بتا دوں گا ظہر کی نماز کے بعد یا تراویح کے بعد ابھی ایک روحانی ٹوٹکا اور ایک طبی ٹوٹکا ظہر کے بعد بھی ہم بیٹھ جائیں گے ظہر کے بعد بھی بیٹھ جائیں گے آپ سے بھی سنیں گے آپ بھی بتائیں گے ایک دوسرے کو بتائیں گے ایک دوسرے سے سنیں گے کل سے انشاءاللہ اس کی ترتیب ہوگی اور یہ جو ظہر کی بات آپ نے فرمائی ہے اس کے بھی انشاءاللہ کوئی ترتیب ہو جائے اچھا کتنے مزے کی بات ہے شیعہ ہیں یہاں دیوبندی ہیں بریلوی ہیں اہل حدیث ہیں اور میرے ہاں ہندو بہت آتے ہیں سکھ بہت آتے ہیں عیسائی بہت آتے ہیں اچھا یہاں ہر صوبے ہر زبان کے ہیں ہر صوبے ہر زبان کے ہیں کوئی کسی کو کوہنی نہیں مارتا کوئی کسی کو نہیں دیکھتا تمام مسالک تمام مذاہب تمام فرقے محبت سے آتے محبت سے رہتے اور اللہ یہ محبت قائم رکھے اور پوری انسانیت میں قائم رکھے یہ بہت بڑی نعمت ہے دوسری عرض یہ ہے دیکھیں آپ یہاں آئے ہیں نا روز بیٹھ کے تولے یہ خاص باتیں میں صرف آپ سے عرض کر رہا ہوں ہماری جو مستورات آئی ہیں تسبیح خانے میں ان سے بھی غور سے سنیں روز بیٹھ کے تولیں آج کے دن میری نوافل تسبیحات تلاوت یا مسبب الاسباب کا عمل اذکار آج کا دن میں نے کتنی کمائی کی آج کا دن کتنی محنت کی آج کے دن کتنی کوشش کی
آج کے دن میں نے کتنا کچھ کیا، یہ بیٹھ کے سوچیں، اپنا حساب کریں کہ آج کا دن میرا ضائع تو نہ ہوا۔ گھر سے نکلا تھا کچھ پانے کے لیے، اور یہاں دوستیاں لگ گئیں، موبائل کی یا ویسی دوستیاں یا پھر سونا۔ سوچیں، اس کو بہت توجہ سے سوچیں، آج کا دن میرا کیسا گزرا، میں نے آج کا دن کیا کمائی کی، عبادات میں، تسبیحات میں، اور تلاوت کر کے وہ جو تعویذ میں نے دیا تھا، اس تعویذ کے ساتھ لوگ قرآن رکھتے ہیں، اس کا ادب ضرور کرنا ہے، کہیں قرآن ایسی جگہ نہ رکھ دیں بے ادبی نہ ہو جائے۔ نشانی کے طور پہ آپ سے عرض کیا تھا قرآن پاک بے ادبی نہ ہو جائے، اس کو بھی سوچنا ہے انشاءاللہ تعالی، اس میں بھی توجہ کرنی ہے آپ نے۔ اپنا جوتا استعمال کریں اور کھانے میں پہلے تشریف لے جائیں اور فوراً اٹھ جائیں، فوراً اٹھ جائیں، فوراً اٹھ جائیں۔ کھانا کیسا مل رہا ہے؟ اپنے وقت کو قیمتی، اور جگہ جگہ تھوکے نہیں، اور چٹائیوں کے نیچے کوئی چیز نہ ہو، ننگے پاؤں بیت الخلا نہ جائیں، پاکی نہ پاکی کا بڑا احساس ہو، اور بغیر کوئی کپڑا موٹی چادر کے نیچے نہ سوئیں۔ ہم نے یہ چیزیں سوچنی ہیں، ہم نے یہ چیزیں کرنی ہیں انشاءاللہ، اور کسی سے نہ زبان کا سوال ہو نہ سوچ کا سوال ہو، سوال نہ کریں کسی سے، اور ایک دوسرے سے دوستیاں نہیں۔ ہمارا ملنا بھی اللہ کے لیے، ہمارا جدا ہونا بھی اللہ کے لیے ہو، الحب للہ، ہمارا سب اللہ کے لیے ہو۔ تو یہ چھوٹی چیزیں بستر سمیٹ کے رکھیں، کل جمعہ ہے، نمازی آئیں گے، اپنا بستر سمیٹ کے رکھیں، اپنا نظام سمیٹ کے رکھیں۔ تو ان چیزوں پہ بہت توجہ، ان پہ انشاءاللہ کریں گے نا، اور کوشش کریں جلدی سوئیں۔ نیچے گوشہ ہے تلاوت تسبیحات کے لیے، نوافل کے لیے، وہاں لائٹیں جلتی رہتی ہیں، تو اپنی تھوڑی جگہ لیں، آنے والا مجمع بڑھ رہا ہے، تو انشاءاللہ ہم نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، سب سے پیار کرنا ہے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔